मौलाना तहसीन जिलानी साहब के बयानात सुनने के लिए तहसीन जिलानी ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। बात हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने की है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में एक शौहर था और उसकी एक बीवी थी। तो जब शौहर का इंतकाल हुआ तो बीवी क्या करती थी कि हर दिन शौहर के कब्र पर जाकर जूते मारा करती थी। हर दिन शौहर की कब्र पर जाकर बीवी जूते मारती। बड़ा अजीब वाकया है कि आखिर एक बीवी ऐसा कैसे कर सकती है कि अपने शौहर की कब्र पर जूते मार रही जाके, गांव वालों से छुपते छुपाते, और वो कब्र पर जाके और उसको जूते मार के आती है। आखिर ऐसी क्या बात है? तो एक दिन ऐसा हुआ कि गर्मी बहुत सख्त तरीके से थी। ये घर से बाहर निकली और कब्रिस्तान पहुंची। अच्छा, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का इधर से गुजर हो रहा था। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम गुजर रहे थे तो आपको कुछ थकान महसूस हुई, तो वही कब्रिस्तान जब रास्ते में पड़ा तो उसका एक दरख्त था, तो सोचा कि इस दरख्त के साये में आराम कर लें। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम उस दरख्त के साये के नीचे बैठ गए, आराम करने लगे। और ये जो औरत थी ये अपने शौहर की कब्र पर पहुंच गई थी। इसने अपने शौहर की कब्र पर जूते मारना शुरू कर दिए। जब ये जूते मारने लगी, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के कानों में आवाज आई। जब आपने देखा तो एक औरत कब्र पर जूते मार रही थी। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम उस कब्र के करीब गए और उस खातून से कहने लगे कि ऐ खातून, तू ऐसा क्यों कर रही है? क्या तुझे पता नहीं है कि ये कब्र है और तू कब्र के ऊपर जूते मार रही है? उस खातून ने रोते हुए कहा, ये मेरे शौहर की कब्र है। आप कौन हैं जो आप मना कर रहे हैं? मेरी मर्जी है, मैं कुछ भी करूं, मैं जूते मारूं या ना मारूं, आपसे कोई मतलब? तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने उसे बताया। तो उसने कहा कि हजरत, मैं यहां पर रोज आती हूं और रोज जूते मार के जाती हूं। बात ही कुछ ऐसी है हजरत, मामला ही कुछ ऐसा है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या मामला है, क्या बात है? अगर पूरी बात बताएगी तो समझ में आएगी। वो कहती है, हजरत 3 जगहों पर मैंने इसकी बातें मानी और 3 जगहों पर बात मान के आज मेरे साथ ये मामला है कि मेरे अपने भी मुझसे बात करने से दूर हैं। मैं रास्ते से गुजरती हूं तो लोग रास्ता छोड़ देते हैं, कहते हैं हट जाओ, ये बहुत गुनाहगार औरत है, ये बहुत गुनाहगार खातून है, इसके पड़ोस से भी मत गुजरना। हजरत, मैंने 3 जगहों पर इसकी बात मानी, अपने शौहर की बात 3 जगहों पर मानी। अगर 3 जगहों पर मैं अपने शौहर की बात नहीं मानती ना, तो आज मेरे अपने मुझसे दूर नहीं होते, मेरे खुद की बहन, मेरे रिश्तेदार, मेरे गांव वाले, मेरे पड़ोसी मुझसे दूर नहीं होते। लेकिन क्या है, मैंने 3 जगहों पर इसका साथ दिया जो कि मुझे साथ नहीं देना चाहिए था। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि तुम बताओ वो 3 जगह कौन सी थी कि जिस पर तुमने अपने शौहर का साथ दिया और तुम्हारे साथ ये मामला हुआ? कहा, हजरत, पहला तो ये है कि इसने एक ऐसा गुनाह किया और उसमें मेरा साथ इसे मिला। मेरा शौहर एक यतीम शख्स का हक खा गया। मेरे शौहर ने एक यतीम शख्स का हक मारा, उसकी जमीन अपने नाम कर ली, उसकी प्रॉपर्टी अपने नाम कर ली, और मैंने उसका साथ दिया। मैंने पहले तो उसको मना किया, लेकिन उसने कहा कि अगर नहीं मानोगी तो तुम्हें छोड़ दूंगा, अगर मेरा साथ नहीं दोगी तो फिर मेरे साथ तुम नहीं रह सकती। हजरत, तो फिर मैंने अपने शौहर का साथ दिया। वो यतीम लड़का मेरे पास आया और कहने लगा कि आप तो मेरा साथ दीजिए, आपके शौहर ने मेरी जमीन, मेरी प्रॉपर्टी अपने नाम कर ली है, उसके अलावा, उसके सिवा मेरे पास कुछ नहीं है। अगर वो मेरी प्रॉपर्टी, मेरी जमीन चली जाएगी तो फिर मैं भूखों मर जाऊंगा। हजरत, मैंने उससे उस वक्त कहा था कि चला जा, मैं अपने शौहर के साथ हूं और जो मेरे शौहर ने किया है वो सही किया है। वो तेरी जमीन नहीं है, वो तेरी प्रॉपर्टी नहीं है, वो मेरे शौहर की है। वहां पर मैंने अपने शौहर का साथ दिया। मेरा शौहर गलत कर रहा था, एक यतीम का हक खा रहा था, एक यतीम का हक मार रहा था, लेकिन मैंने अपने शौहर का साथ दिया। हजरत, मुझे वहां पर अपने शौहर का साथ नहीं देना चाहिए था, वहां पर मुझे उसे समझाना चाहिए था। अगर वो मुझे छोड़ देता तो मैं चली जाती, लेकिन मैंने अपने शौहर का साथ दिया।
پھر کیا ہوا حضرت، دوسری جگہ اس نے مجھ سے جب یہ بات کہی تھی نا، میرا کلیجہ پھٹ گیا تھا. میں سوچنے پر مجبور ہو گئی تھی کہ ایک شخص اس حد سے بھی گزر سکتا ہے. حضرت اس نے مجھ سے کہا کہ میں اپنی سالی کے ساتھ نفسانی خواہشات قائم کرنا چاہتا ہوں، تو اپنی بہن کو بلا لے. حضرت میں نے اسے منع کیا، لیکن اس نے کہا نہیں نہیں، تجھے بلانا ہی پڑے گا ورنہ میں تجھے چھوڑ دوں گا. وہاں پر بھی مجھے یہ چاہیے تھا کہ میں اس سے علیحدگی اختیار کر لیتی، کیونکہ میرا شوہر بہت ہی گناہگار انسان تھا، بہت ہی بیکار انسان تھا. اس نے اپنی سالی تک کو نہیں چھوڑا. تو میں نے اپنی بہن کو دھوکے سے بلایا، یعنی اس کی سالی کو دھوکے سے بلایا، اور بلانے کے بعد میں ادھر ادھر چلی گئی، اور میرے شوہر نے اپنی سالی کے ساتھ نفسانی خواہشات قائم کیے. میری جو بہن تھی اس نے مجھے جانے کے بعد وہاں سے رابطہ کیا کہ آج کے بعد کبھی بھی میں تجھ سے بات نہیں کروں گی، اور تو کبھی بھی مجھ سے بات مت کرنا. تیری ہمت کیسے ہوئی کہ اس طریقے سے بلا کے اور تو نے ایسا ایسا معاملہ میرے ساتھ کروایا؟ تجھے شرم نہیں آئی؟ تجھے ایک گھڑی تو سوچ لیتی کہ تو کسے بلا رہی ہے اور کیا کروا رہی ہے. لیکن وہاں پر میں نے اپنے شوہر کا ساتھ دیا. حضرت مجھے چاہیے تھا کہ میں اپنے شوہر کا وہاں پر ساتھ نہیں دیتی، لیکن میں نے اپنے شوہر کا ساتھ دیا، کیونکہ وہ مجھے چھوڑنے کی دھمکی دے رہا تھا، وہ مجھے مارنے کی دھمکی دے رہا تھا. لیکن یہ کتنا بڑا جرم ہے، یہ کتنا بڑا گناہ ہے. آج بھی ہمارے معاشرے میں ایسے گناہ ہوتے ہیں، ایسے جرم ہوتے ہیں. لیکن وہ کہنے لگی حضرت تیسرا گناہ، تیسرا جرم یہ تھا، تیسری جگہ کا جہاں میں نے ساتھ دیا وہ یہ تھا، اس نے مجھے بول دیا تھا کہ تم اپنے ماں باپ کے حق میں جھوٹ بولنا، کبھی بھی اپنے ماں باپ کے حق میں سچ مت بولنا، جھوٹ بولنا، کیونکہ یہ میرے ماں باپ سے لڑتا رہتا تھا. اکثر اس کی لڑائی میرے ماں باپ سے، میرے والدین سے ہوتی رہتی تھی. تو ایک دن میرے ماں باپ کو، میرے والدین کو میری ضرورت پڑی، انہوں نے مدد مانگی، تو اس نے منع کر دیا کہ تم بالکل ہرگز مدد نہیں کر سکتی اپنے والدین کی. میرے والدین یہ آس لگائے تھے کہ میری بیٹی، میرے داماد میری مدد کریں گے، میری ہیلپ کریں گے، لیکن اس نے منع کر دیا. وہ 3 جرموں کی وجہ سے آج میرے رشتہ دار، میرے گھر والے، میری بہن مجھ سے بات کرنے کے لیے بھی راضی نہیں ہے، مجھ سے بات نہیں کرتی ہے. میرے اپنے مجھ سے دور ہو گئے، میرے اپنے مجھ سے دور ہو گئے. اور میں نے یہ جو جرم کیے ہیں نا، اس کے ساتھ میں نے جو اس کا ساتھ دیا، یہ تو مر گیا، یہ تو چلا گیا یہاں سے. لیکن ابھی تو میں دنیا میں یہ ذلت جھیل رہی ہوں، لیکن جب میں بھی مر جاؤں گی تو آخرت میں بھی مجھے ذلت کا سامنا کرنا پڑے گا. آخرت میں مجھے عذاب کی سیڑھیوں سے گزرنا پڑے گا. آخرت میں میرے لیے دردناک عذاب ہے، کیونکہ میں نے اپنے شوہر کا اس ٹائم ساتھ دیا جہاں پر مجھے اپنے شوہر کا ساتھ نہیں دینا چاہیے تھا. اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت کی توفیق عطا فرمائے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمانے لگے کہ اب یہ تیرا جو شوہر ہے یہ تو چلا گیا، مر گیا، اب تو اسے معاف کر دے، تو اسے معاف کر دے، اور تو اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کر لے، کیونکہ توبہ کرنے سے اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتا ہے، اور جو سچی توبہ کرتا ہے اس کو اللہ رب العزت ایسے ہی معاف فرما دیتا ہے جیسے اس نے کبھی گناہ نہیں کیے. تو اس کی سمجھ میں آ گیا. اس نے سب سے پہلے اپنی بہن سے جا کے معافی مانگی، کیونکہ حقوق اللہ تو معاف ہو سکتے ہیں، لیکن حقوق العبد، حقوق العباد معاف نہیں ہوتے جب تک آپ بندے سے خود معافی نہ طلب کریں. تو اس نے سب سے پہلے اپنی بہن سے معافی طلب کی، معافی مانگی. اس کے بعد اس نے اپنے شوہر کو بھی معاف کر دیا، اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اس نے سچی توبہ کر لی. تو جو سچی توبہ اللہ کی بارگاہ میں کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں ایسے ہی معاف فرما دیتا ہے جیسے انہوں نے کبھی گناہ نہیں کیے. اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہم لوگوں کو بھی چاہیے کہ اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کر لیں، سچے تائب ہو جائیں. اللہ تعالیٰ معاف فرمانے والا ہے، ہم سب کو معاف فرما دے گا. اللہ پاک ہم سب کو ہدایت کی توفیق عطا فرمائے، نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.